अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। आज जब मैं प्रोग्राम करने आया तो ये जब गुज़िश्ता हफ्ते आखिरी प्रोग्राम करके गया था हफ्ते का, तो ये सोचा ना था कि अगले हफ्ते जब लौटेंगे इस स्टूडियो में तो हमें ये बात कहनी पड़ेगी। आज हमारे दरमियान उमर शरीफ साहब मौजूद नहीं रहे। उमर शरीफ एक ऐसा नाम जिसने सदियों तक पाकिस्तानियों को हंसाया, मुस्कुराहटें बिखेरी और हमें हर मुश्किल से मुश्किल मरहले पे, चाहे हालात जैसे भी हों, मामलात जैसे भी हों, लेकिन हमारे चेहरों पे हमेशा मुस्कुराहटें बिखेरी। हम अपने प्रोग्राम के तवस्सुस से, अपने चैनल की तवस्सुस से उमर शरीफ साहब के लिए दुआ गो हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उन्हें गरीक रहमत करे। आज का जो टॉपिक है प्रोग्राम जिसके हवाले से तश्कील दिया वो है पाकिस्तान में बिजनेस की बात। पाकिस्तान में अक्सर बात होती है कि बिजनेस बहाली का जो प्रोग्राम है वो इतना सुस्त क्यों है, क्या मामला है कि पाकिस्तान में इतने सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, इतने सारे एवेन्यूज हैं, लेकिन पाकिस्तान में बिजनेसेस परवान नहीं चढ़ पाते। आखिरी परवान चढ़े भी तो कैसे चढ़े? जहां एक जानिब पाकिस्तान की पॉलिटिकल अशराफिया है, वहीं पे बिजनेस कम्युनिटी है। ये दोनों कभी भी एक प्लेटफॉर्म पे यकजा ही नहीं हो पाते। जहां पॉलिसीज की बात की जाती है तो कहीं ना कहीं दोनों के बीच जो तालमेल है वो मिसिंग नजर आता है। इसी का खमियाजा पाकिस्तान की ओवरऑल इकोनॉमी को भुगतना पड़ता है, क्योंकि अक्सर और बेशतर बड़े अहम मौकों पे हम शिकवे शिकायत करने से बाज नहीं आते, बड़े अहम मौकों पे हम एक दूसरे को नीचा दिखाने से बाज नहीं आते। यही मामलात कुछ नजर आए इस बार भी। पाकिस्तान ने एक बार फिर से कोशिश की कि दुनिया भर में जाएं, अमन का पैगाम दें, और पाकिस्तान के बारे में जो तासुर था कि पाकिस्तान एक खराब मुल्क है, जहां पे सेफ नहीं है, जहां पे मामलात खराब है, उस तासुर को जहां पाकिस्तान की पूरी कौम ने मिलकर उसको ना सिर्फ उसको नफी की बल्कि एक अच्छा पैगाम दिया कि पाकिस्तान एक बिल्कुल ही सेफ मुल्क है। यहां पे तमाम तर इन्वेस्टमेंट्स की जाती हैं, यहां पे प्रोजेक्ट सेफ है, और यहां पे एक ऐसी अवाम बसती है जो कि तमाम तर मामलात के ऊपर भरपूर कदरदानी रखती हैं। लेकिन एक और मसला यह रहा कि गुज़िश्ता कुछ दिनों पहले हमारे साथ जो मामलात हुए, हमने देखा कि ताजिकिस्तान में जो सूरत हाल दरपेश हुई, खान साहब वजीर आजम पाकिस्तान को जो कुछ वहां कहना था शायद वो कह ना सके। वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने उस वक्त बिजनेस फोरम से खिताब करते वक्त पाकिस्तान में बिजनेस अपॉर्चुनिटीज की बात करनी थी, लेकिन वो बात कहीं और निकल गई। क्या मामला रहा इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करें जनाब खालिद तवाब साहब। जरा इनसे जानेंगे कि आखिर मामलात क्या रहे और अब होने क्या जा रहा है। खालिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खालिद साहब पहले तो आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। खालिद साहब आप एक बिजनेस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, आपने पाकिस्तान को बहुत से फ्रंट्स पे रिप्रेजेंट किया, चाहे आप एज अ काउंसिल जनरल के ओहदे के हों या दूसरे मौके की बात करें। ताजिकिस्तान में कुछ रोज कबल एक वाकया पेश हुआ, उसमें जहां बिजनेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, बिजनेस फोरम था, वहां पे कुछ मामला सामने आए, आपकी नजर से गुजरे होंगे वो। जी जी। अच्छा, अब जरा इसके बारे में रोशनी डालें कि जो मामलात हुए वो क्या थे। अगर इजाजत दें तो मैं जरा आपको और आवाम को सुनाता चलूं कि आखिर वो जो सूरत हाल बनी वो क्या थी और उस वक्त वहां पे जो माहौल था उसमें क्या कुछ कहा गया। जी प्लीज। कि कुछ अपने पे भी जख्म खाओ, कुछ अपने दिल पे भी जख्म खाओ। पाकिस्तान कह रहा है कुछ अपने दिल पे भी जख्म खाओ, मेरे लहू की बहार कब तक, मुझे सहारा बनाने वालों, मैं लड़खड़ाया तो क्या करोगे। आखिरी इमरान साहब के लिए एक शेर है, इतने जालिम न बनो। इमरान भाई आपके लिए, आप तो अब एक कैदी हो गए, जब कंटेनर पे थे तो जबरदस्त थे, तो अब तो पता नहीं किन के चक्करों में आप आ गए। तो कहता है कि इतने जालिम न बनो, कुछ तो मुरव्वत सीखो। तो उनसे इस वक्त बिजनेस की बातें करें, शेर व शायरी बात भी होगी इंशाल्लाह। Marhamat bu savolu agar boşan marhamat Joni bir Tojikistoni agar yagon savol boşa marhamat। खालिद साहब आपने सुनी गुफ्तगू, आपने सुनी शेर और शायरी जो की जा रही है उधर उस फोरम में बैठ के। जी जी। खालिद साहब कितना ज्यादा डिफाइनिंग होता है एक मुल्क के वजीर आजम को जब हम अपने इंटरनल मामलात को एक्सटर्नल जाके एक ऐसे दूसरे मुल्क में जाके जहां पे हम पाकिस्तान का तासुर बेहतर करने निकले हों, वहां पे इस तरह की बातें की जाएं। देखिए, मैं एक गुजारिश करूं कि जब ये जॉइंट बिजनेस काउंसिल का एक फेडरेशन ने एक वक्त भेजा था जो वहां प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठेगा, प्राइम मिनिस्टर की मदद करेगा और बिजनेस बिटवीन पाकिस्तान ताजिकिस्तान को तो बढ़ाएगा, जो बहुत कम है। और
ख्याल ये किया जा रहा था कि इससे बिजनेस जो है ऐसे लोग जाएं जो कि वहां सही मायनों में बिजनेसमैन हो और वो बिजनेस कम्युनिटी की नुमाइंदगी कर सकें। जिन साहब का आपने शुरू शायरी का जिक्र किया है, ये इंडस यूनिवर्सिटी के चांसलर हैं और जो मौजूदा सदर है नासिर हयात मग्गू, उनके ये नासिर हयात मग्गू साहब प्रेसिडेंट FVCCI जी वो भी मैं आपसे आगे करके कहता हूँ, लेकिन ये उनके मामू हैं और ये कॉमर्स मिनिस्ट्री ने इनको नोटिस इशू किया है तमाम कॉमर्स मिनिस्ट्री, न सिर्फ कॉमर्स मिनिस्ट्री में बल्कि तमाम इदारों से, प्राइम मिनिस्टर साउथ से, इधर उधर से काफी लेदे हो रही है और इससे जो एक इंस्टीट्यूशन की साख थी उसको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया गया। देखिए, मामू को अकोमोडेट करना था तो और भी बहुत सारे जराए हो सकते थे अपने दोस्तों को, यारों को, लेकिन इन्होंने जिस तरह से पाकिस्तान का नाम बदनाम किया, न सिर्फ मुल्क का नाम बदनाम किया बल्कि जो एपेक्स बॉडी है पूरे मुल्क की उसको ये इस तरह से बर्बाद कर रहे हैं। देखिए, मैं फर्दर आपको बताऊं कि ये इलेक्टेड प्रेसिडेंट नहीं है, ये धांधली के साथ बैठे हुए हैं और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में और मुख्तलिफ कोर्टों में इनके लिए केसेस भी चल रहे हैं। लेकिन चूंकि माइट इज राइट और हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली इंसाफ भी फौरी अवेलेबल नहीं होता, तो लिहाजा ये इस वजह से बैठे हुए हैं और बैठने के बाद इनको मालूम है कि पता नहीं कितने दिन है, लिहाजा सिर्फ अपने अजीज व कारब को ये हर तरह से फायदा पहुंचा रहे हैं। इसमें मैं आपको ये भी ऐड करूं कि इन्होंने, हम जब बरसर इख्तियार थे तो तकरीबन 18 करोड़ रुपए के करीब हमने वहां फंड्स छोड़े हुए थे, जो अब 16 करोड़ रुपए ये ऑलरेडी उसमें से खर्च कर चुके हैं। तो फेडरेशन को बजाय इसके फेडरेशन का एक इमेज बिल्डअप हो, एक एसेक्स को बॉडी का किरदार अदा कर सके, वो सिर्फ जो है वहां लूटमार का एक सिलसिला चल रहा है जो बहुत ज्यादा तकलीफदेह है और उसकी रेपुटेशन जो है फेडरेशन की वो रोज बरोज खराब होती जा रही है। अच्छा खालिद साहब, आपने ये जो बातें फरमाई, पहले तो मुझे एक बात बता दें, इस तरह की गुफ्तगू क्या ये तर्क नहीं की जा सकती थी? क्योंकि इस गुफ्तगू से शायद खान साहब को तो नुकसान ना हुआ हो, लेकिन पाकिस्तान का इमेज काफी ज्यादा इसके ऊपर तार तार हुआ। और ये एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि गुफ्तगू तब की जा रही थी जब पाकिस्तान से इंटरनेशनल क्रिकेट के दरवाजे बंद किए जा रहे थे और पूरी दुनिया ये लॉबी कर रही थी कि पाकिस्तान की सूरत हाल ठीक नहीं, पाकिस्तान में बहुत सी जगह अनस्टेबिलिटी है। ऐसे मौके पे इस तरह की गैर संजीदा गुफ्तगू करना, ये कहां की क्या सोच थी सर? देखिए, इसके लिए जहां दुनिया में या जिस इदारे में जहां मेरिट्स ना हो, वो आदमी चांसलर एक यूनिवर्सिटी के हैं, उनका कारोबार से क्या ताल्लुक है, वो कारोबार क्या समझते हैं, लिहाजा जो उनकी समझ थी उन्होंने समझ के मुताबिक बात करी। ये तो जो फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स उनको वहां भेज रहा था तो उनकी वो सलाहियतें देख के भेजता। ये तो बड़ा अल्लाह का शुक्र है कि जो बाकी मेंबरान गए उन्होंने मुंह नहीं खोला, अगर वो भी गुफ्तगू में शरीक हो जाते तो वो बिल्कुल ही बेड़ा गर्क हो जाता उस कॉन्फ्रेंस का। तो लिहाजा जहां मेरिट्स नहीं है, और मैं मिनिस्ट्री से भी ये रिक्वेस्ट करूंगा और खासतौर पर प्राइम मिनिस्टर से भी आपके चैनल से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो लोग लेकर के जाएं पहले उनका प्रोफाइल चेक करें, क्या आया उनका वो प्रोफाइल है या नहीं है। ऐसे लोग हैं जिनका कोई प्रोफाइल ही जीरो है, लेकिन चूंकि उसको फेडरेशन, इन्होंने, मुझे कॉमर्स मिनिस्टर साहब ने बताया था कि इन्होंने प्राइम मिनिस्टर शिकायत करी थी कि फेडरेशन के भेजे हुए लोग इस वक्त नहीं लेके जा रहे। तो शायद कॉमर्स मिनिस्टर को इस बात का अंदाजा था कि कंपेटेंट लोगों को ये नहीं भेज रहे, लिहाजा उन्होंने इनके दिए हुए नाम इससे पहले काट दिए थे। अब उसके बाद इन्होंने ये प्रोलॉन्ग किया हुआ है। अभी एक नया डेलीगेशन बेलारूस भी गया हुआ है जो इनकी अपनी क़यादत में है। उसमें अगर आप देखिए कौन लोग गए हुए हैं और क्या कारोबार चल रहा है और कितने लोग गए हुए, तो आपको नजर आएगा कि किस तरह चल रहा है। लेकिन खालिद साहब वजह क्या है? खालिद साहब वजह क्या है कि हमें कोई बेहतर लोग नहीं मिलते? फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान में तो एक भरमार है वाइस प्रेसिडेंट्स की, वो लोग क्यों नहीं जाते सर इस तरह के डेलीगेशंस में? देखिए, ये न सिर्फ डेलीगेशन की बल्कि अभी जो हमारे फेडरल इंडस्ट्री मिनिस्टर थे वो कराची तशरीफ लाए हुए थे और उन्होंने कराची के मुतालिक इंडस्ट्री के मुतालिक एक मीटिंग रखी। कॉल बैक कर लें प्लीज। मेरे ख्याल से हमारा राब्ता खालिद तवाब साहब से मुनक़ता हो गया है। हम कोशिश करते हैं कि इनको टेलीफोन लाइन पे वापस से मदू कर सकें, लेकिन इन द मीन वाइल मैं आपको कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स पेश कर दूं। इस वक्त अगर हम, ये जो नोटिस मेरे हाथ में मौजूद है, ये है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की जानिब से ये लेटर इशू किया गया है और इसके का जो रेफरेंस नंबर है वो मैं बताता चलूँ, और ये 27 सितंबर 2021 की तारीख को ये इशू किया गया। इसका जो हेडलाइन है वो है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पाकिस्तान ताजिकिस्तान
Pakistan Business Forum 14th till 18 September 2021. इसकी लास्ट लाइन मैं आपको लास्ट पैराग्राफ पढ़ के सुनाता चलूं. Kindly explain the background of nomination of such person and his agenda and purpose behind the nomination of Mr. Khalid Amin for the JBC meeting, which is purely to discuss trade relevant matters, trade related issues. तो ये सूरत हाल है. अगर खालिद साहब हमें ज्वाइन कर सकें कि नहीं, मुझे बता दें प्लीज. इसमें मैं खालिद साहब जब तक ज्वाइन करते हैं, मैं एक और भी ऐड करता चलूं कि जो एक और बड़ा इंटरेस्टिंग पैराग्राफ है इसमें. उसमें कहा गया कि रिग्रेटफुली ड्यूरिंग द क्वेश्चन एंड आंसर सेशन of the business forum, Dr. Khalid Amin Sheikh, Chancellor of Indus University, FPCCI nominated member of JBC, caused embarrassment for the country through the uncalled for comments and poetry. During the JBC meeting, he also placed flags of Indus University on the table, on which the Tajik counterparts were amazed. ये चीजें हैं. बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है. खालिद तबाब साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं. खालिद साहब आवाज आ रही है? खालिद साहब, मैंने ये लेटर के 2 पैराग्राफ्स पढ़ के सुनाए लोगों को. इसमें क्लियरली कहा गया कि वहां पे इंडस यूनिवर्सिटी का फ्लैग टेबल पे लगाने की कोशिश की गई और एक्सप्लेनेशन मांगी जा रही है कि किस बेस पे नॉमिनेट किया गया, क्योंकि यहां पे जो नॉमिनेशन हुई, क्या शायरी की बुनियाद पे हुई, किस बुनियाद पे की गई? देखिए, ये तो बड़ा क्लियर है. जैसे मैंने एम्बैरेसमेंट है सर, ये तो मुल्क की एम्बैरेसमेंट है. ये रिश्तेदारी के बेसिस पे की गई है, क्योंकि वो इनके सगे मामू होते हैं. रिश्तेदारियां ऐसी हैं जहाँ शायद ये इनकार ना कर सके हो, वरना उनकी जो काबिलियत एजुकेशन में वो तो वहां तो कोई डिनाई नहीं करेगा, लेकिन उनका कारोबार से कोई ताल्लुक ही नहीं है. तो लिहाजा क्राइटेरिया वही था कि ये रिश्तेदारी है और लिहाजा नॉमिनेट कर दिया जाए. देखिए, आज हम जो कारोबारी मुश्किलात या जिस बबर में फंसे हुए हैं, उसकी वजह यह है कि इस मुल्क में मेरिट का कोई हिसाब नहीं है. अगर हम मेरिट को फॉलो करेंगे तो चीजें बेहतर होंगी. और किसी भी इदारा या किसी भी मुल्क के लिए अगर मेरिट्स को जो है वो खत्म कर दिया जाए तो वो इदारे जो है वो तबाह हो जाते हैं, और ये फेडरेशन को तबाही की दिशा में ले आए. अच्छा खालिद साहब, ये जो तबाही है, तबाही तो एक इदारे की अपनी जगह पे, लेकिन पाकिस्तान का तासुर तो इससे खराब हो रहा है. फिर मैं FPCCI का एक और भी जिक्र करूं. आपने कहा कि अखराजात के ऊपर काबू नहीं पाया जा रहा, फंड्स का बेदरिक इस्तेमाल किया जा रहा है. कुछ इतलात इस तरह की हैं कि कुछ पॉलिसी बोर्ड या दीगर बोर्ड तश्कील दिए हैं जिसके ऊपर जो फंड का जो यूटिलाइजेशन है बहुत ज्यादा है. क्या इसकी कोई अकाउंटेबिलिटी, क्या कोई चेक्स एंड बैलेंसेस हैं? देखिए, जब तक हम अरसे गुजारे, हमने तो बिल्कुल एक कमेटी इसके लिए बनाई हुई थी जो सारे अखराजात को कंट्रोल करता. आपके दौर में ये पॉलिसी बोर्ड हुआ करता था सर? नहीं, ये बिल्कुल नहीं था. ऐसी कोई पॉलिसी बोर्ड नहीं है. हमारे यहाँ अकाउंटेबिलिटी बोर्ड या अकाउंट्स का एक बोर्ड जरूर हुआ करता था, जो तमाम ऑफिस, जिसमें ऑफिस बेरर नहीं होते थे, और तमाम ऑफिस बेरर्स के अकाउंट्स और जो खर्च हैं उनको चेक एंड बैलेंस किया जाता था. यही वजह थी कि जब हमने ऑफिस छोड़ा तो तकरीबन, जैसे मैंने गुजारिश की, 18 करोड़ रुपए हमारे वहाँ डिपॉजिट थे. और इसी दरमियान में हमने अपने इस्लामाबाद की बिल्डिंग जो है, जो पिछले 7-8 साल से नहीं बनी थी, तकारा पड़ी हुई थी, उसको ऑपरेटिव करके हमने उसको भी वहां से आमदनी का जरिया शुरू हुआ और बिल्डिंग कंप्लीट हुई हमारे दौर. तो खालिद साहब, अब आपको क्या लग रहा है, ये मामला कहां तक बढ़ता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि हम तो देखते हैं कि जो FPCCI का जो टेन्योर है, कि हमने मैंने आपको बताया कि ये प्रेसिडेंट जो है ये कानूनी प्रेसिडेंट नहीं है, लिहाजा वो केसेस चल रहे हैं. सर, आप बार बार कह रहे हैं कानूनी प्रेसिडेंट नहीं, बट एटलीस्ट जो भी, अगर आप इत्तेफाक ना भी करें, लेकिन वो इस वक्त प्रेसिडेंट तो है ना, मियां नासिर हयात मग्गू साहब, और रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट एंड उन्हीं के ऊपर है. मैंने उनके सामने इलेक्शन लड़ा, और इलेक्शन वाले दिन रात को इलेक्शन कमीशन ने और सेक्रेटरी जनरल साइन करके मुझे रिजल्ट दिया टाई का. और वो रिजल्ट अगर आप चाहें तो मैं आपको उसकी कॉपी भेज देता हूं. आप अपने नाज़रीन को भी दिखा दीजिए कि वो रिजल्ट तीनों इलेक्शन कमीशन के साइन है, सेक्रेटरी जनरल के साइन है. उसके बाद अगले दिन इन्होंने ऐलान कर दिया कि 2 वोट उनके बढ़ गए, जो किसी तरह नहीं बढ़े थे, बल्कि हमने तो ये ऑब्जेक्शन फाइल किया हुआ था कि इन्होंने काफी वोट वो कास्ट करा दिए जो नाजायज वोट थे. चलिए, वो तो अपनी जगह पर था, लेकिन उसके बाद ये डिफेंड भी नहीं कर पाए, सिवाय कोर्टों में, कमिश्नर हाई कोर्ट में केस फाइल कर देने का भी उधर इनको पता है. और इनके अपनी कमेटी में भी कहा गया कि आप जो हैं वो प्रेसिडेंट जायज नहीं. लेकिन माइट इज राइट, आज ये बैठे हुए हैं जो कुछ कर रहे हैं, इनको सब चीजों का बाकायदा जनरल बॉडी में और इसी में हिसाब देना पड़ेगा. ऐसा नहीं धांधली इस मुल्क के अंदर कि जिस तरह मर्जी है. कल खालिद साहब, मुल्क की इतनी बड़ी एपेक्स बॉडी अगर मुल्क का तमस्कुर बना दे,
اس طرح کے اقدامات ہوں تو آخر پاکستان کی بزنس کمیونٹی کس کی طرف دیکھے گی؟ پاکستان کے ایکسپورٹرز کہاں کھڑے ہوں گے سر؟ ہمارے پاس سوائے شرمندگی کے اور کچھ بھی نہیں ہے. ہم کیا کر سکتے ہیں آپ بتائیے؟ ایسے لوگوں کو نامنیٹ کرنا. صرف یہی نہیں, یہ تو ایکسپوز ہو گئے. جو ابھی بیلاروس ڈیلیگیشن گئے اور لوگ گئے, وہ لوگ بہت سارے لوگ, سارے نہیں سر کوئی چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہوتے؟ کوئی ڈیلیگیشن میں کوئی چیکس اینڈ بیلنسز کیوں نہیں امپوز کیے جاتے کہ ڈیلیگیشن میں اگر کسی کو بھیجا جا رہا ہے یا ادارے میں کسی کو اپوائنٹ کیا جا رہا ہے تو کوئی تو اسکروٹنی ہونی چاہیے, کوئی تو چیک پوسٹ ہونی چاہیے اس میں. دیکھیے, یہ ان کو آندھی کے آم ملے ہوئے ہیں, صرف لوٹ ماری چل رہی ہے, لیکن انشاءاللہ بہت جلد چیزیں چینج ہو جائیں گی اور اس ادارے کو دوبارہ ایپیکس باڈی جو ہے وہ بنا دیا جائے گا انشاءاللہ. اچھا خالد صاحب, فائنل کمنٹ دے دیں. یہ جو صورتحال جس طریقے سے آ گئی, یہ تو جو لیٹر ہے یہ تو خود باعث شرمندگی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کے میٹر سالو ہوں گے؟ اور ایف پی سی سی آئی کا ایک دیرینہ مسئلہ رہا کہ یہاں پہ جب بھی الیکشنز ہوتے ہیں وہ ڈسپیوٹڈ ہیں, کافی عرصے سے تو یہ معاملہ رہا, 2 سے 3 سال میں ایشو یہی رہا. اب کیا کبھی ہم دیکھیں گے کہ یہ میٹر حل ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ میرے خیال ہے کہ اگر آپ صدر کی بات کریں, سینئر نائب صدر کی بات کریں, تو پچھلے 5-7 سال میں کوئی کسی قسم کا سوائے 1 سال چھوڑ کے کوئی ڈسپیوٹ نہیں آیا. ہار جیت الیکشن کا ایک حصہ ہوتا ہے. سر لاسٹ ٹائم وائس پریسیڈنٹ کا ایشو تھا, اس بار پریسیڈنٹ کا ایشو رہا. جی سر لاسٹ ایئر وائس پریسیڈنٹ کا ایشو تھا, اس بار پریسیڈنٹ کا ایشو رہا, تو یہ تو کہیں نہ کہیں. دیکھیے, چھوٹے چھوٹے ایشوز تو جہاں الیکشن ہوتے ہیں وہاں آ جاتے ہیں. سر آپ تو پریسیڈنٹ نہیں تسلیم کر رہے سر, یہ بڑا ایشو ہے نا خالد صاحب. میں آپ کو ابھی واٹس ایپ پہ بھیجتا ہوں. جب الیکشن کمیشن ایک ریزلٹ بنا کے دے دیتا ہے اور سیکرٹری جنرل فیڈریشن کا اس کو سائن کر دیتا ہے تو پھر کیا چیز رہ جاتی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتاؤں, انہوں نے اس سطح دھاندلی کی ہے کہ انہوں نے سیکرٹری جنرل کو بھی نکال دیا ہے جو سیکرٹری جنرل تھا, اور وہ بہت سینئر آدمی تھے جو کہ کیبنٹ سیکرٹری رہے فیڈرل گورنمنٹ میں, مسعود عالم رضوی صاحب, ان کو بھی فارغ کر دیا. پھر نمبر 2 تھے مہر عالم صاحب, ان کو بھی فارغ کر دیا تاکہ ان کی دھاندلی جو ہے وہ اس کا کوئی ثبوت نہ دے سکے, وہ گواہی نہ دے سکے. جو ہر طرح سے چیزیں خراب تر ہوتی جا رہی ہیں. لیکن انشاءاللہ جو ہمارے لوگ ہیں, جو ہمارے ووٹرز ہیں, وہ بڑے باشعور ہیں. انشاءاللہ وہ چیزیں نظر آئیں گی اور آپ ایک بہت بڑا فرق جلدی دیکھیں گے. امید کرتے ہیں کہ فرق ضرور ہے. آپ کی انفارمیشن اور ناظرین کی انفارمیشن کے لیے یہ بات ایڈ آن کرتے چلیں کہ جب ہم نے خالد طواب صاحب سے رابطہ کیا تو ہم نے ساتھ میں ایف پی سی سی آئی کو بھی ای میلز کی اور ان سے گزارش کی کہ وہ اپنا موقف دیں اور یہ جو لیٹر ہے اس کے بارے میں جو ایک اپنی سائڈ کی پکچر ہے اس کو پریزنٹ کریں. لیکن انفارچونیٹلی جہاں خالد صاحب نے ہمیں رضامندی ظاہر کی وہاں سے ایف پی سی سی آئی کی جانب سے ابھی تک ہمیں کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا گیا. ہم چاہتے تھے کہ وہ جو دونوں سائڈ کی سٹوری ہے وہ کلیئرلی آئے, اور ابھی بھی ہم چاہیں گے کہ ایف پی سی سی آئی کی طرف سے یہ موقف کلیئر ہو کے ہمارے سامنے آئے. خالد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. اور جو موجودہ صورتحال ہے یقینی طور پہ یہ تشویشناک ہے, شرمندگی کا باعث ہے پاکستان کے لیے اور پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے لیے. یہ وہی وقت رہا جب پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کے دروازے بند ہو رہے تھے, پاکستان سے ٹیمز جا رہی تھیں اور پاکستان کا انٹرنیشنلی تمسخر بنایا جا رہا تھا اور کہا جا رہا تھا, اس طرح سے پورٹری کیا جا رہا تھا کہ پاکستان میں کوئی بھی معاملہ سیف نہیں. ایسے موقع پہ جہاں پہ وزیر اعظم پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی بقا کا مقدمہ لڑ رہے تھے, ایسے موقع پہ جب پاکستان کے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب بزنس کمیونٹی کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے پاکستان میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے لیے تگ و دو کر رہے تھے, اسی وقت پوری بھری محفل میں اس طرح کی شعر و شاعری, اس طرح کی گفتگو جو کہ وزیر اعظم پاکستان سے کی جائے اور ایسے موقع پہ کی جائے جو کہ بہت زیادہ ڈیمیجنگ ہو, کیونکہ انٹرنیشنل میڈیا, لوکل میڈیا, ہر طرح کا میڈیا اس وقت موجود تھا, اور جو لفظ کہے گئے وہ بڑے ڈیمیننگ تھے, کیونکہ اس میں کہا گیا کہ آپ ایک قیدی ہو چکے ہیں. اس میں یہ بھی کہا گیا کہ ظالم نہ بنو. اگر ایک ملک کا وزیر اعظم پہلے تو ظالم ہے تو اس ملک میں کون انویسٹمنٹ کرے گا؟ اور اگر میں دوسری سائڈ سے جواب دیتا چلوں کہ اگر ملک کا وزیر اعظم ظالم ہے تو ابھی تک کیوں یہ معاملات ایسے ہی چلتے رہے؟ ظالم انسان تو جوتے کی نوک پہ تمام تر معاملات ٹھیک کر دیا کرتا ہے. لیکن افسوس ہے, اس طرح کی گفتگو سے اجتناب کرنا چاہیے. اس کے اوپر مزید بات کریں گے بریک کے بعد, کیونکہ یہ معاملہ جو نظر آ رہا بظاہر یہ شاید یہاں رکے گا نہیں, کیونکہ پے در پہ اگر اس طرح کی چیزیں ہوتی رہیں تو معاملات مزید بگڑتے ہیں. ایک وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں.
वेलकम बैक। अभी हम जिक्र कर रहे हैं कि क्या हुआ ताजिकिस्तान में, किस तरीके से सूरत हाल बिगड़ी और पाकिस्तान के लिए शर्मिंदगी का बायस बनी। अफसोसनाक खबर यह रही कि ये तमाम तर सूरत हाल जिस तरीके से डेवलप हुई उसको और ज्यादा जिसमें खराबी नजर आए, क्योंकि अगर हम बात करें पाकिस्तान में जहां बिजनेसेस को अट्रैक्ट करने की भरपूर कोशिश की जा रही है, गवर्नमेंट संजीदा भी नजर आ रही काफी हद तक के इंटरनेशनली जो कंपनीज हैं, जो बड़ी कंपनीज हैं, उनको पाकिस्तान लाया। और हमने देखा कि गुज़िश्ता चंद सालों में बड़ी कंपनीज पाकिस्तान आई, पाकिस्तान का रुख किया। और खासतौर पर अगर कुछ सेक्टर्स की बात करें, ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात करें, तो बड़े बड़े नाम पाकिस्तान वापस लौट के आए जो शायद सालों पहले पाकिस्तान से जा चुके थे, और कुछ ऐसे नाम भी आए जो कभी पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे। तो यहाँ एक चीज तो निकल के आ रही है कि पाकिस्तान में बिजनेसेस की फिजा बेहतर हो रही है, लेकिन जरूरत किस बात की थी कि जहां पाकिस्तान को इस तरह की अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को इस तरह की खबरें आती हैं, इस तरह का एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है, तो वहां उस प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज किया जाए और बेहतरी के लिए यूटिलाइज किया जाए, ना सिर्फ अपनी पॉइंट स्कोरिंग और तनकीद के लिए इस्तेमाल किया जाए। क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे करने वाला शायद कोई एक शख्स होता है, लेकिन इसके असरात बहुत सारे लोगों तक मुंतकिल हो जाते हैं। अगर हम इसी इंसिडेंट की बात करें, जिस तरीके से खालिद अमीन साहब का नाम इसमें आ रहा है, खालिद अमीन साहब ने जिस तरीके से वहां शेर व शायरी की महफिल सजाई, शायद वो समझ रहे हैं कि कोई अदब की महफिल है, कोई मुशायरे की महफिल थी, लेकिन शेर व शायरी का इशू नहीं था। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने वहां पे अपने ही मुल्क के वजीर आजम को एक ऐसी जगह पे जहां पे इंटरनेशनली पाकिस्तान का तासुर बेहतर करने की बात हो रही है, इंटरनेशनली पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को सपोर्ट करने की बात हो रही है, पाकिस्तान की मईशत को सपोर्ट करने की बात हो रही है, वहां ऐसे मकाम पे जब वजीर आजम पाकिस्तान का जब मजाक उड़ाने की कोशिश की जाए या उसको बुरा भला कहा जाए, तो ये यकीनी तौर पे डैमेजिंग होता है। ना सिर्फ पाकिस्तान की मईशत के लिए डैमेजिंग होता है, बल्कि पाकिस्तान के एक जो तासुर है, जो एक मुस्बत तासुर जाना चाहिए, उसके लिए भी काफी ज्यादा डैमेजिंग होता है। ये तमाम तर सूरत हाल जब दरपेश हुई, याद रहे पाकिस्तान को बड़े सारे चैलेंजेस का सामना है। इंटरनेशनली पाकिस्तान एक बड़ी कोशिश में है कि पाकिस्तान अपना जो रिफ्लेक्शन है, जो तासुर है, जो इमेज है, वो बेहतर करे, और उस बेहतर करने के लिए पाकिस्तान को कड़े इम्तिहानात से गुजरना होगा। इस तरह के मौकों को एक गनीमत जान के अगर हमने बेहतर यूटिलाइज ना किया तो यकीनी तौर पे ये हमारे लिए बहुत बड़ा सेटबैक होंगे। इसके ऊपर मजीद बात करेंगे। इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करें अली उस्मानी साहब, जो कि कमोडिटीज के हवाले से काफी ज्यादा बात करते हैं और जानते हैं कि इस वक्त इंटरनेशनल सिनेरियो में क्या हो रहा है। बिजनेसेस को जब अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं तो किस तरीके से बिजनेसेस इन अपॉर्चुनिटीज को बेहतर तौर पर यूटिलाइज कर सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे अली साहब से। अली साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अली साहब, आपने यकीनी तौर पे ये लेटर आपकी नजर से गुजरा होगा जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की जानिब से लिखा गया। इस लेटर में जो कुछ लिखा गया वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, आपने पढ़ा भी होगा। जरा ये बताएं कि इस तरह के जब बिजनेस फोरम्स पे इस तरह की गुफ्तगू होती है तो इससे मुल्क को कितना बड़ा नुकसान हो रहा होता है। देखें, सबसे पहली चीज तो ये बात है कि पाकिस्तान के लिए एक एजाज की बात थी कि इतने बड़े फोरम के ऊपर पाकिस्तान नॉमिनेशन कर रहा था, राइट? बिल्कुल। और वजीर आज़म इमरान खान साहब खुद जो है वो इस चीजों को देख रहे थे। अब बात यह है कि जिस फेडरेशन की बात हम कर रहे हैं, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्रीज के ऊपर, तो वो भी एक बावकार इदारा है, वो भी बड़े सेंसिबल अप्रोच के साथ पाकिस्तान को नॉमिनेट कर रहा है पूरी दुनिया के अंदर, और जहां जहां जाते हैं उनकी भी अपनी क्रेडिबिलिटी एक है। मगर वन ऑफ द सर्टेन किसी शख्स को नॉमिनेट किया जाता है और वहां पे जाके पाकिस्तान के ऊपर एक बात, मतलब वो एक बिजनेस फोरम है और उसके ऊपर एक कुछ दूसरे लाइन से हट के बात की जा रही होती है, तो फिर ये एक बड़ा एक कॉशियस सिचुएशन होती है पाकिस्तान के हवाले से वर्ल्ड फोरम पे स्पेशली खास तौर पे ना। अच्छा अली जरा ये बताएं कि इस तरह की गुफ्तगू होना एक अलग बात है, लेकिन जब हम एक इंटरनेशनल फोरम पे बैठे हों और हम अपने ही मुल्क को या अपने ही मुल्क के वजीर आजम को बुरा भला कहें, हम उसको कहें जालिम हो, उसको इस तरह के अलकाबात से नवाजें, ये कितना डैमेजिंग होगा पाकिस्तान के तासुर के लिए? देखिए, सबसे पहली चीज तो ये होती है कि अगर इस टाइप का कोई इवेंट हैपन हुआ है, हम उसके कॉन्सिक्वेंस अगेन बार बार कॉन्सिक्वेंसेस के ऊपर बात करते हैं कि ये इवेंट हो चुका है, इसके बाद क्या इम्पैक्ट पाकिस्तान पे आ रहा है। असल चीज ये है कि जब नॉमिनेशन की गई थी किसी बंदे की जानिब से और फेडरेशन ने इसको किसी को नॉमिनेट किया था, और वो बंदा जो है वो अगर फेडरेशन का मेंबर नहीं है और वो कोई रिलेटिव है जिस तरीके से बात की जा रही है, तो एनओसी कैसे दी गई उनको? तो सबसे पहले तो सवाल ये पैदा होता है कि एनओसी कैसे दी, और अगर एनओसी दी और एनओसी देने वाले का तयन कर लिया जाए तो फिर क्या करना चाहिए? देखिए, बात यही होती है ना कि तयन कर लिया जाए, जो डैमेजिंग होनी थी वो डैमेजेस हो चुके हैं, ठीक है।
کیا چیز سے پورٹری ہوئی پاکستان کی مارکیٹ میں. اگر یہی چیز لیٹ سپوز فار اینی ریزن اگر یہی بات پاکستان کے فیور میں کی جاتی تو ہمیں دونوں کانسیکوینسز سے دیکھنا ہوتا ہے. اگر یہی بات پاکستان کے فیور میں کرتے ہیں یہ شخص تو کیا یہ ایک لائم لائٹ کا حصہ ہوتا؟ تو مختلف چیزوں پر مختلف کانسیکوینسز ہوتے ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ جو نیگیٹو امیج ہے اس سے ہمیں دور ہٹنا چاہیے, اور پاکستان ایک بڑا اس وقت چیلنجنگ انوائرمنٹ سے گزر رہا ہے. تو خاص طور سے فیڈریشن ہو گئے, شاید چیمبرز ہو گئے پاکستان کے, یا لائر ایسوسیشنز ہو گئے, یا ہمارے جتنے بھی باوقار ادارے ہیں, یہ بھی سینسیبل طریقے سے ان کو موو کرنا چاہیے. اور اگر اس کے اوپر جو اگر پاکستان کی امیج ڈیفینیٹلی جیسے ہماری کامرس منسٹریز کہہ رہی ہیں کہ ہوا ہے, تو اس کے اوپر باقاعدہ یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ کس طریقے سے نامینیشن ہوئی اور کس طریقے سے ان کو اپروول اور این او سی دیا گیا. آپ کو بھی پتا ہے, آپ اور میں اگر جانا چاہیں کہیں گورنمنٹ کے فورم پہ تو کتنی انکوائری اور کتنی ان کی کریڈیبلٹی کو چیک کیا جاتا ہے, بہت جانچ پڑتال کی جاتی ہے, اور ایسے کسی کو بھی بھیجنا بڑا مشکل ہے. اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی ان ایجوکیٹڈ پرسن تھے, زبردست انسان ہے. خالد امین صاحب کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ وائس چانسلر ہیں انڈس یونیورسٹی کے, اور بہت ہی نفیس انسان ہے. لیکن شاید سوال یہ ہے کہ بزنس فورم پہ ان کے اوپر ان کی نمائندگی یا تو وہ بنتی نہیں تھی, اور اگر نمائندگی کی گئی تھی تو کیا ایف پی سی سی آئی کی مینجمنٹ نے یا جو لوگ ان کو نامینیٹ کر رہے تھے انہوں نے کیا پراپر بریفنگ نہیں دی تھی کہ کن پوائنٹس کے اوپر بات کرنی ہے, کون سے پوائنٹس کو نہیں چھیڑنا؟ کوئی بریفنگ تو ہوئی ہوگی کوئی نہ کوئی. نہیں دیکھیں نا, اس کی بیسس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں تو یہ ایکٹ ٹوٹلی کنڈیم کرتا ہے ہم لوگ, ٹھیک ہے, اپنے چینل پہ بھی کنڈیم کرتے ہیں کہ پاکستان کی امیج کہیں بھی متاثر ہوتی ہے, میڈیا اگر اس میں ذمہ دار ہوتا ہے یا کوئی بھی پرسن اس میں ذمہ دار ہوتا ہے تو ہم اس کو کنڈیم ہی نہیں کرتے بلکہ ایک سیریس سے کہتے ہیں کہ اس کے اوپر جو ہے پوری کاروائی کی جائے, رائٹ. اگر فار اینی ریزن آپ کے پروگرام میں کوئی ڈیفیمیشن ہوتی ہے, میرے پروگرام میں کوئی ڈیفیمیشن ہوتی ہے, تو ریگولیٹری اتھارٹیز جو ہوتی ہیں وہ فورن ایکشن میں آ جاتی ہیں. جی, کیوں؟ پاکستان کی امیج متاثر. اور میں میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, صرف آپ کنٹینیو کیجئے گا کہ ہم اس پروگرام کو کنڈکٹ کرنے سے پہلے ہم نے آفیشلی فیڈریشن آف پاکستان ایف پی سی سی آئی کے ممبرانز کو پریزیڈنٹ سیکریٹریٹ پہ ای میلز کر کے ان کو مدعو کیا, ان کو دعوت دی ہے کہ چاہے پریزیڈنٹ صاحب خود یا ان کے کوئی آفیشلز آ کے اگر ہو سکتا ہے تصویر کا وہ رخ جو ہم نہ جانتے ہو, جو عوام نہ جانتی ہو, اگر وہ پریزنٹ کر دیں تو شاید کوئی معاملے کے اوپر بہتری ہو جائے, کیونکہ اس موقع کے اوپر بہت زیادہ جگ ہسائی ہو رہی ہے پاکستان کی. میں کچھ اس لیٹر کی کچھ لائنز پڑھ کے سنا دیتا ہوں, آپ بھی سن لیجئے گا اور ایک بار پھر سے ناظرین بھی سن لیں گے تاکہ تھوڑی سی پکچر مزید کلیئر ہو جائے. اس میں کہا جا رہا ہے, ریگریٹفلی ڈیورنگ دا کوسچن اینڈ آنسر سیشن آف دا بزنس فورم, ڈاکٹر خالد امین شیخ, چانسلر آف انڈس یونیورسٹی, ایف پی سی سی آئی nominated member of JBC, caused embarrassment for the country through the uncalled for comments and poetry. During the JBC meeting, he also placed flags of Indus University on the table, on which the Tajik counterparts were amazed. ایک اور اگلی بات اس میں یہ بھی کہی گئی ہے جو ایف پی سی سی آئی سے طلب کی گئی ہے, kindly explain the background of the nomination of such person and his agenda and purpose behind the nomination of Mr. Khalid Amin for JBC meeting in which is purely to discuss trade related issues. سر یہ تو علی صاحب یہ تو بڑا مشکل مرحلہ ہو گیا, یہاں تو گورنمنٹ آف پاکستان ایجنڈا طلب کر رہی ہے کہ اس طرح کے اس شخص کا ایجنڈا کیا تھا, اس کی نامینیشن کا مقصد کیا تھا. آپ کو نہیں لگتا یہ ایف پی سی سی آئی کے لیے بھی ایک شرمندگی کا باعث ہے؟ دیکھیں ایف پی سی سی آئی کی بات جاتے ہم کرتے چلے آ رہے ہیں کہ نامینیٹڈ بندہ کسی کو انہوں نے کیا تھا اگر, تو بات اگین وہی آتی ہے کہ ایف پی سی سی آئی سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ نامینیشن جو کیا گیا تھا اس کی بیسس کے اوپر ظاہر سی بات ہے اسکریننگ کی گئی ہوگی, اور ڈیفیمیشن یا کوئی بھی ایسا. سر سوال تو یہ اٹھ کے آ رہا ہے کہ پریزیڈنٹ کا ریلیشن ہے, پریزیڈنٹ صاحب کا تعلق ہے, تو کوئی اسکرین نہیں کی گئی. دیکھیں ڈیفینیٹلی ان تمام سے چیزوں کے اوپر ابھی ایک قیاس آئی ہیں, جب تک کہ کوئی چیزیں ہم تعلق ہے یا نہیں ہے یا فار اینی ریزن کوئی بھی چیز ہے, ایک پاکستان کی اگر چیز متاثر ہوئی ہے ہمارے لیے پرومیننٹ چیز وہ ہے, چاہے وہ تعلق ہو, چاہے ایف پی سی چاہے خود جا کے اس چیز کو ڈیروگیٹ کرے یا ہم اس کو جا کے کریں, دیٹ ناٹ اے میٹر آف کنسرن. کنسرن یہ ہے کہ پاکستان کی امیج متاثر ہوئی ہے, جیسے کہ تاجک کے جو کانفرنس اس میں کافی لوگ امیزڈ بھی ہوئے تھے. بالکل, مگر ان تمام تر چیزوں کو ہمیں روکنا ہے کیونکہ ایک آلریڈی پاکستان کے اندر چیلنجز چل رہے ہیں, اور اگر یہ ایف پی سی سی آئی کی جانب سے اگر کوئی ایسا اقدام کیا گیا ہو, کوئی جسٹیفیکیشن نہیں آ رہی, یقیناً وہ بھی اپنا موقف رکھیں گے, جسٹیفیکیشن دیں گے اس چیز کے اوپر. تو اگر ایسی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں آ رہی تو یہ بڑا ایک سیریس کانسیکوینس ہے کہ پاکستان کو ان چیزوں کے اوپر ابھی نہیں جانا ہے, کیونکہ آلریڈی ایک چیلنجنگ انوائرمنٹ, خاص طور سے جو خطہ جس جگہ کی آپ بات کر رہے ہیں, تاجکستان, کرغزستان, افغانستان, ازبکستان, یہ وہ ریجن ہے جو پاکستان کے لیے اپ کمنگ فرنٹ ہے, جہاں پہ پاکستان اپنی آگے تجارت کو دیکھ رہا ہے سی پیک کے ساتھ ساتھ.
وہاں پہ اگر یہ تاثرات جا رہے ہیں تو وہ ایک بڑا ایک نیگیٹو کانسیکوینس ہوتا ہے. اور علی اس کی ٹائمنگ کے اوپر بھی بات کی جا رہی ہے. 14 سپٹمبر آپ کو پتہ ہے یہ دن بڑا اہم تھا کیونکہ پاکستان اور نیوزی لینڈ کی جو معاملات رہے, پھر انگلینڈ کی ٹیم نے پاکستان آنے سے منع کر دیا. یہ جو ٹائمنگ کی بات کی جا رہی ہے کیونکہ اس لمحے ان دنوں میں پاکستان اپنا تاثر دنیا بھر میں بہتر بنانے کی کوشش کر رہا تھا, نہ صرف انٹرنیشنل کرکٹ کو وہ بحال کرنے کے لیے بلکہ پاکستان میں جہاں انٹرنیشنل کرکٹ بحال ہوتی تو بزنسز کے لیے بھی بڑا ایک مومنٹ ہوتا کہ پاکستان میں بزنسز بھی پروان چڑھتے. یہ کہیں نہ کہیں اس کی ایکسپلینیشن تو بنتی ہے کہ ایٹ دیٹ پوائنٹ کیا ضرورت پیش آئی کہ اس طرح کی گفتگو کی جائے. دیکھیں میں ایک چیز بھی بات کروں گا کہ دیکھیں جو آپ نام بتا رہے ہیں وہ ان کا یونیورسٹی سے ایسوسیشن آپ بتا رہے ہیں تو وہ بھی کریڈیبل بندے ہیں, وہ بھی سوچ سمجھ کے اور عقل مند ہوں گے. ہم کسی پہ ایلیگیشن ڈائریکٹلی نہیں کر سکتے, بالکل ہم نہیں کر رہے, ہم بالکل بھی یہاں ایلیگیشن نہیں کر رہے, ان کی جسٹیفیکیشن پوائنٹ ہے. بٹ یہ سوال گورنمنٹ پاکستان اٹھا رہی ہے تو وہ جسٹیفیکیشن اپنی دیں گے, چیزوں کے بارے میں بات کریں گے, کیا گریوینسز تھی, کس فورم کس اتھارٹی کے ساتھ انہوں نے یہ باتیں کی تھیں. بہرحال جب تک یہ بات کلیئر نہیں ہوگی ہم اس چیز کو کنڈیم بھی کرتے ہیں, مگر دیکھیں بات یہاں پہ اگر اس پہ جاتے ہیں تو ایک بڑے ادارے کو یہ چیز شوبہ نہیں دیتی کہ وہ اس طریقے سے کانورسیشن کرے. مگر الٹیمیٹلی ون آف دی سرٹن جہاں پہ بات ہوتی ہے کہ پاکستان کی معیشت کے اندر تو ایک کہیں نہ کہیں آپ دیکھیں کہ اداروں کے اندر ہمارے اپنے اداروں کے اندر کچھ ایسی چیزیں ہو رہی ہیں کہ جو کہ اب نکل کے آ رہی ہیں سامنے. کہیں نہ کہیں سپریشن ہو رہی ہے, کہیں نہ کہیں چیزوں کو دبایا جا رہا ہے, کہیں نہ کہیں کوئی ہم ہر چیز کے الزامات تو دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں, مگر ہمیں اپنے آپ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کی اگر امیج متاثر ہوتی ہے تو ہمیں ایک سینسیبل پاکستانی کے طور پر اس کو اپروچ کر کے اپنی ڈیوٹیز پوری کرنی چاہیے. میں اگر ایلیگیشن لگاتا ہوں فار اینی ریزن کسی کے اوپر تو سب سے پہلے میری کریڈیبلٹی ہوگی کہ میں نے کیا رول پلے کیا اس چیز کو بہتر کرنے کے لیے. یہ ایک سوال ہونا چاہیے ان سے. ٹھیک ہے ہم ان کی بات مانتے ہیں کہ پاکستان انہوں نے ایک اپنی بات کی جو کہ بالکل ہم کنڈیم کرتے ہیں کہ اس کے یہ نہیں بولنا چاہیے تھا, مگر پھر ہم اپنا خود کا کیا رول پلے کر رہے ہیں. تو میری ریکویسٹ ہماری یہی ہے کہ اس طریقے کے جو چیلنجنگ انوائرمنٹ پاکستان کے پاس چل رہا ہے اس میں کوئی مزید جو ہے وہ ایسی پرابلمس نہ کریٹ کریں جو کہ آنے والے وقتوں کے اندر پاکستان کی معیشت کے لیے, پاکستان کے سینیریو کے لیے کچھ ڈسٹربنگ سینیریو کریٹ کرے. تو یہ صورت. اچھا علی ایک آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, ایک سوال یہاں پہ یہ بھی اٹھ کے آ رہا ہے کہ اکثر ہم بزنس کمیونٹی سے جب بات کرتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ حکومت پالیسیز بنا لیتی ہے, حکومت ہمیں پلیٹ فارم نہیں دیتی. جہاں پہ بزنس مین کو ساتھ لے جانے کی بات ہوتی ہے تو وہاں حکومتی جو وزراء ہیں وہ خود چلے جاتے ہیں. اس موقع پہ ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ نے بھرپور اکوموڈیٹ کیا بزنس کمیونٹی کو, ایف پی سی سی آئی کو اکوموڈیٹ کیا, لیکن جو اس طرح کا واقعہ ہوا آپ کو لگتا ہے کہ ان فیوچر شاید گورنمنٹ ریلکٹنٹ فیل کرے بزنس کمیونٹی کو اپنے ساتھ لے جانے میں؟ دیکھیں اس واقعے کو ایک جانب ہم نیگیٹو کانسیکوینسز سے دیکھ رہے ہیں تو دوسری جانب کافی چیز جگہوں کے اوپر اس کے ایک پازیٹیو ریمارکس بھی آتے ہیں کہ پاکستانی جو ہے وہ اپنی جا کے ایک آزاد, جو کہ ایک بالکل یہ ایک اللاجیکل سی باتیں ہیں نا, تو یہ تو ایک انسرٹن انوائرمنٹ ہوتا ہے. یعنی اگر کل کو کوئی ایلیگیشن پروو ہوتی ہے تو کچھ سپورٹ میں بھی کھڑے ہو سکتے ہیں کچھ لوگ ان کے نا, تو یہ میٹر نہیں ہونا چاہیے. میٹر اس وقت پاکستان ہونا چاہیے اور گورنمنٹ نے جس طریقے سے فورمز کو انٹرٹین کرنے کی باتیں کی ہیں تو امید کرتے ہیں کہ ان چیزوں کے اوپر باتیں کی جائیں گی. تو دیکھیں اس وقت پاکستان کے اندر آلریڈی سچویشن جو ہے وہ چیلنجنگ انوائرمنٹ بہت زیادہ ہے. ان چیزوں کو ریئلائز کریں. $172 کو جو ہے وہ ہٹ کر رہا ہے, آئل مارکیٹ کے اندر انٹرنیشنل پریشر ہے. اگر اس ٹائپ کی مزید پریشرز پاکستان میں آنا شروع ہوں گے اور ہم اپنی جو عوامل کے ذریعے اور اس کے اندر ایک کوئی پرابلم سینیریو کریٹ کریں گے تو یہ پاکستان کی امیج کے لیے بڑا مشکل ہے. مگر ڈیفینیٹلی جب عمران خان صاحب کی ایک امیج ہے اور ان کا ایک عزم اوپن چل رہا ہے اس وقت پوری دنیا کے اندر, تو یہ پھر میں اس کو بڑا ایک چھوٹا سا ایونٹ سمجھوں گا کہ پھر انشاءاللہ تعالیٰ جس طریقے سے وہ اگر ایک عزم کے ساتھ جا رہے ہیں تو وہ اس چیز کو ریکٹیفائی بھی کریں گے, اور بلکہ یہ ان کے لیے ایک اچھا سینیریو ہوگا کہ وہ پھر ان عواملوں کو خاص طور سے ان اداروں کے اندر ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور ان کو پراپر طریقے سے ریگولیٹ کرنے کی کوشش کریں. یہ چیزیں نہیں ہوں گی کہ یہ ایونٹ ہو گیا نیکسٹ ٹائم میں ہم دیکھیں گے کیا ایونٹ ہوگا. ان تمام تر چیزوں سے ہمیں نکل کے پاکستان کی معیشت اور ڈیولپمنٹ کے لیے اپنا رول پلے کرنا ہوگا. بہت بہت شکریہ علی عثمانی صاحب, آپ نے اپنا موقف ساغر کیا اور بہت ہی خوبصورت الفاظ کہے کہ یہاں پہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اب ہمیں اپنے آپسی ڈفرینسز کو بھلا کے
आगे की तरफ पेशकदमी करनी है और कोशिश करनी है कि पाकिस्तान का जो तासुर है, जो कि इंटरनेशनली भरपूर कोशिश की जा रही है, साजिश की जा रही है कि पाकिस्तान के तासुर को तार तार किया जाए, इसके ऊपर कीचड़ उछाला जाए। लेकिन अगर हम अपने आपस के डिफरेंसेस भुला के एक प्लेटफॉर्म पे आके अपने जो मौजूदा अपॉर्चुनिटीज हैं उनको भरपूर तौर पर अगर हम अवेल करते हैं, तो ये बात तो यकीनी है कि पाकिस्तान का तासुर भी बेहतर होगा, बल्कि इसके साथ साथ पाकिस्तान की मईशत जो कि ऑलरेडी बड़ी सारे मुश्किलात का शिकार है, वो बेहतर होती हुई नजर आएगी। इस वाक़े से जहां पे बहुत से लोग अफसरदा हैं, बहुत से लोगों ने सोशल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे ये मनाजिर देखे रंजीदा हैं, कुछ ना कुछ वो चाहते हैं कि इसके बारे में क्लैरिफिकेशन आए। तो हम भी उम्मीद करते हैं कि फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान FPCCI की जानिब से एक भरपूर क्लैरिफिकेशन आएगी और जो सूरत हाल है उसके ऊपर बात की जाएगी। और अगर कहीं कोई गलती हो जाती है, हम भी जब इस प्रोग्राम को होस्ट कर रहे होते हैं, एट टाइम्स हमसे भी बहुत सी गलतियां हो जाती हैं, कोताहियां हो जाती हैं, तो हम माजरत कर सकते हैं और हम अक्सर माजरत कर जाते हैं कि कोशिश यही होती है कि हम अपने इस प्रोग्राम से किसी की दिलाजारी ना करें, लेकिन कम से कम कभी अपनी बात रखने में, कुछ ऐसी बात कहने में हो सकता है कि हम किसी की दिलाजारी जाने अनजाने कर जाते हो, तो उसके लिए हम हर बार कहते हैं कि हम माजरत को आए। और कहीं हो ये भी हो सकता है कि कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स रखने में कहीं कुछ गलती, कोई कोताही हो जाए, तो उसके लिए भी हम हर वक्त तैयार रहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इंसान से गलती हो सकती है। और इस मौके पर भी हम उम्मीद करते हैं कि इस का एक भरपूर क्लैरिफिकेशन आएगा, क्योंकि मैं बज़ाहिर बसाते कुछ समझता हूं कि मियां नासिर हयात मगो साहब बहुत ही जबरदस्त इंसान है, और वो माजी में जिस तरीके से काम करते रहे एज प्रेसिडेंट ऑफ FPCCI, उन्होंने जो कुछ काम किया, जो कुछ कर रहे हैं, वो कमेंडेबल है। और साथ साथ अगर जिस तरीके से खालिद अमीन साहब का जिक्र करें, तो वो चांसलर हैं इंडस यूनिवर्सिटी के, और मैं इस बात को समझता हूं कि उनकी जानिब से अगर कोई बात कही गई है तो वो वजन रखती है, और वो खुद भी समझेंगे कि कहीं ना कहीं कुछ अगर मामला उनको लगेगा कि खराब हुआ, तो वो इसके ऊपर भरपूर क्लैरिफिकेशन देंगे। उम्मीद करते हैं कि इस प्रोग्राम के बाद, क्योंकि हमने एक बार फिर दोहरा दूं कि FPCCI से राब्ता करने की कोशिश की, हमने उन्हें ऑफिशियली उनकी ईमेल्स किए ताकि हम उनका मौकफ ले सकें। हम नहीं चाहते कि वन साइड ऑफ द स्टोरी के साथ हम प्रोग्राम करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें अब तक वहां से कोई रिस्पॉन्स रिसीव नहीं हुआ। दैट इज द रीजन कि हमें ये प्रोग्राम इस तरीके से करना पड़ा। लेकिन हम इस प्लेटफॉर्म को, अपने प्रोग्राम को हाजिर रखेंगे हर बार कि जब भी फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान हमसे कहेगा, हम उनका मौकफ लेंगे और आप तक जरूर पहुंचाएंगे। उम्मीद करते हैं कि मौजूदा सूरत हाल में जिस तरीके से गवर्नमेंट और बिजनेस कम्युनिटी में जो एक कन्फ्लिक्ट नजर आया, इसको दूर करने के ऊपर बिजनेस कम्युनिटी भी अपना किरदार अदा करेगी, और गवर्नमेंट भी एक अच्छा रोल निभाते हुए आगे बढ़ेगी, ताकि जो मौजूदा सूरत हाल में जो पाकिस्तान को जो डिमांडिंग चीज है कि पाकिस्तान किसी भी तौर पे इस तरह की सूरत हाल का मुतामिल नहीं हो सकता, उसके ऊपर काबू पाया जाएगा। और पाकिस्तान में अगर बिजनेसेस और इकोनॉमी को बेहतर होना है, तो हम सबको मिलकर यकजा होकर एक पाकिस्तान के झंडे तले काम करना होगा, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं। पाकिस्तान के झंडे के अलावा के बाद अगर कोई चीज आती है तो पाकिस्तान के झंडे के बाद है। उम्मीद करते हैं आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। प्रोग्राम के दौरान कोई कमी कोताही, कुछ दौरान प्रोग्राम गुफ्तगू में कोई गलती हुई हो, और किसी न किसी की गाय बगाए, दानिस्ता गैर दानिस्ता तौर पर कहीं कोई दिलाजारी हुई हो, तो हम पेशी माजरत करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने होस्ट मुझे इजाजत दीजिए। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।